बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम ज़िक्र कर रहे हैं हकीम लुक़मान का और उनकी उन नसीहतों का जो उन्होंने अपने बेटे को बयान फरमाई थी। ये ऐसी नसीहतें हैं कि ये हर वालिदैन के काम आने वाली हैं, जिससे ना सिर्फ उनकी ज़िंदगी संवरेगी बल्कि उनके बच्चों की ज़िंदगी भी संवर जाएगी। मेरे वो दोस्त जो मेरा चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। औलाद को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनियावी ज़िंदगी में रौनक बयान किया है। ये रौनक उसी वक्त है जब वालिदैन की जानिब से अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करते हुए बच्चों की सही नशोनुमा, दीनी और इखलाकी तरबियत की जाए और बचपन ही से उन्हें तालीम के ज़ेवर से आरास्ता किया जाए। औलाद की तरबियत के बारे में हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि किसी बाप की तरफ से उसके बेटे के लिए सबसे बेहतर तोहफ़ा यह है कि वह उसकी अच्छी तरबियत करे। हज़रत लुक़मान ने जो वसीयत अपने बेटे को की थी, अल्लाह जल्ल शाना ने उसे कुरान करीम में भी बयान फरमाया है। हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहा कि ए बेटे, अल्लाह का शरीक ना ठहराना, बेशक शिर्क बड़ा भारी जुल्म है। हज़रत लुक़मान ने आगे फरमाया कि ए मेरे बेटे, अगर कोई अमल राई के दाने के बराबर भी हो तो भी उसे मामूली ना समझना। वो अमल किसी पत्थर में हो या आसमानों में हो या फिर ज़मीन के अंदर, ज़मीन की तह में छुपा हुआ हो, अल्लाह तबारक व तआला उसे ज़ाहिर फरमाएंगे। बेशक अल्लाह ताला बड़ा बारीक बीन और बाखबर है। ए मेरे बेटे, नमाज कायम करो और अच्छे कामों की नसीहत किया करो और बुरे कामों से मना किया करो और जो कुछ पेश आए उस पर सब्र किया करो। बेशक ये सब्र हिम्मत के कामों में से एक है। और लोगों से बेरुखी मत अपनाओ और ज़मीन पर तकब्बुर से मत चलो। बेशक अल्लाह ताला किसी मुतकब्बिर को पसंद नहीं फरमाते। और अपनी चाल में मियाना रवि इख्तियार करो और अपनी आवाज़ को पस्त रखो। बेशक सबसे बुरी आवाज़ गधे की है। सूरह लुक़मान। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने हज़रत हकीम लुक़मान की दानाई और हिकमत वाली नसीहतें जो उन्होंने अपने फ़र्जंद से की, इन्हें बयान फरमाकर चंद बातों की तरफ रहनुमाई फरमाई है कि हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे को इसके नाम से नहीं पुकारा बल्कि ए मेरे बेटे कहकर पुकारा, जिससे मालूम होता है कि नाम लेने से मोहब्बत का वो इजहार नहीं होता जो ए मेरे बेटे कहने से मोहब्बत का इजहार होता है। जिस तरह माँ लाशऊरी अमल में बच्चे को मोहब्बत में मेरा लाल, मेरा चांद, मेरा सोना वगैरह जैसे अलकाब से पुकारती है, इसी तरह जब बच्चा शऊरी उम्र को पहुंच जाए तो वालिदैन इससे इसी अंदाज से मोहब्बत में बात करें तो माँ बाप की बात बच्चे के दिलो दिमाग पर असर अंदाज होगी। सबसे पहली नसीहत जो हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को की वो तौहीद बारी ताला से मुतल्लिक़ थी कि मेरे बेटे, अल्लाह के सिवा किसी को शरीक ना ठहराना। इससे भी मालूम हुआ कि बच्चे को सबसे पहले दीनी अक़ाइद और अफ़कार की तालीम देनी चाहिए ताकि बड़ा होकर वो एक अच्छा मुसलमान बने, क्योंकि इसके अक़ाइद जब सही होंगे तो अमाल भी इंशाअल्लाह ताला सही होंगे। और अगर अक़ाइद कुरान और सुन्नत से मुतसादिम हुए तो ये यकीन नहीं किया जा सकता कि रास्त अमाल करेगा। बच्चों का जहन साफ़ और शफाफ और ख़ाली होता है। इसमें जो चीज़ भी नक्श कर दी जाए वो मजबूत और पायदार होती है। इसलिए सबसे पहले बच्चे को दीनी और इखलाकी तालीम देनी चाहिए। दूसरी नसीहत में फरमाया कि मेरे बेटे, अमल राई के दाने के बराबर भी हो तो रोज़े महशर अल्लाह ताला इसे तुम्हारे सामने ले आएंगे। यानी कोई अमल ख्वाह वो अच्छा हो या बुरा, उसे मामूली मत समझना कि रोज़े महशर तुम्हें इसका सामना करना पड़ेगा। अगर अमल सालिया है तो वो तुम्हारे लिए रोज़े महशर मुफीद साबित होगा और हो सकता है कि जिसे तुम मामूली समझो, रोज़े महशर वही तुम्हारी शफाअत का सबब बन जाए। और अगर वो अमल ताला बुरे हैं तो तुम बरोज़े महशर इसे छुपा नहीं पाओगे। अल्लाह ताला इस अमल को जिसे तुम मामूली समझ रहे होगे तुम्हारे सामने ज़ाहिर कर देंगे और वहाँ इनकार की गुंजाइश ना होगी। हज़रत लुक़मान मज़ीद फरमाते हैं कि ए मेरे बेटे, नमाज कायम करो और अच्छे कामों की तलकीन किया करो और बुरे कामों से मना किया करो। हज़रत लुक़मान के इस फरमान में 3 अमर हैं। ये कि नमाज कायम करो। नमाज हर शरीयत में रही है, इसकी कैफियत और हियत में तब्दीली वाक़ा होती रही,
پھر نماز کے ذریعے اللہ کی مدد حاصل کی جا سکتی ہے، جیسا کہ قرآن کریم میں حق تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کی مدد چاہو نماز اور صبر کے ذریعے سے۔ اسی طرح نماز جسم و روح کے لیے باعث سکون اور راحت ہے، اور ایک مسلمان نماز کو صرف اللہ کا حکم سمجھ کر پڑھے تو اس سے مالک حقیقی راضی ہوگا، اور جب مالک راضی ہوتا ہے تو بندے پر انعامات کی بارش کرتا ہے، یہ کہ اچھے کاموں کا حکم کرو۔ ایک شخص دوسرے کو جب اچھائی کا حکم دے گا تو لا محالہ امر ہے کہ اول وہ خود بھی اچھے کام کرے گا۔ یہ کہ برائی سے منع کرنا، بلا شبہ برائی سے منع کرنا بھی اسی وقت ممکن ہے جب بندہ خود برائی سے باز رہے۔ اگر کوئی شخص خود برے کام کرے اور دوسروں کو کہے کہ یہ نہ کرو تو اس کا کتنا اثر ہوگا یہ ہر عام و خاص جانتا ہے۔ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے حضرت حکیم لقمان کا ایک واقعہ کہ حکیم لقمان رحمۃ اللہ علیہ کسی رئیس تاجر کے غلام تھے، اور اس رئیس تاجر کی بہت خدمت کیا کرتے تھے۔ یہ رئیس تاجر حضرت لقمان حکیم رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت گزاری، دنائی اور ایمانداری سے بہت متاثر تھا۔ اپنی خدمت گزار حضرت لقمان حکیم رحمۃ اللہ علیہ کو بہت عزت دیتا اور بہت محبت کرتا تھا۔ رئیس تاجر کا معمول تھا کہ جب بھی دسترخوان پر بیٹھتا تو حضرت لقمان حکیم رحمۃ اللہ علیہ کو بھی اپنے ساتھ بٹھاتا اور اپنے ہاتھ سے کھانا پیش کرتا۔ ایک دن رئیس تاجر نے کہیں سے خربوزہ منگوایا اور اپنے ہاتھ سے ایک کاش کاٹ کر حضرت حکیم لقمان کو پیش کی۔ حضرت حکیم لقمان نے وہ پھانک لے لی اور کھا لی۔ تو بادشاہ نے پوچھا کہ کیسی ہے؟ تو حکیم لقمان نے کہ ماشاءاللہ بہت میٹھی ہے۔ تو حکیم لقمان نے اس سے کہا کہ الحمدللہ بہت اچھا، آپ کی دی ہوئی ہر چیز ہی اچھی ہوتی ہے، بھلا پھیکی کیسے ہو سکتی ہے؟ رئیس تاجر بہت خوش ہوا اور ایک کاش اور کاٹ کر آپ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کی۔ آپ نے وہ بھی نوش فرما لی۔ اسی طرح رئیس تاجر کاشیں کاٹتا رہا اور حضرت لقمان حکیم کو پیش کرتا رہا، اور آپ کھاتے رہے اور تعریف کرتے رہے۔ جب آخری کاش بچی تو رئیس تاجر کے دل میں آیا کہ اتنا میٹھا خربوزہ مجھے بھی چکھنا چاہیے۔ جیسے اس نے کاش منہ میں رکھی فوراً تھوک دی۔ خربوزہ تو انتہائی کڑوا تھا۔ رئیس تاجر نے بڑے حیران ہوا اور اس نے حضرت لقمان حکیم سے پوچھا کہ حیرت ہے کہ آپ اتنا کڑوا خربوزہ میٹھا کہہ کر کھاتے رہے، کیا وجہ تھی کہ تم نے مجھے بتایا نہیں؟ حضرت لقمان حکیم نے سر جھکا لیا اور آہستہ آواز میں بولے کہ آقا، میں نے آپ کے ہاتھوں سے دنیا کی شاندار نعمتیں کھائی ہیں، یہ پہلی نعمت تھی جو ذرا سی کڑوی تھی۔ میری غیرت نے گوارا نہیں کیا کہ ایک ایسے شخص سے شکایت کروں جس نے ہمیشہ مجھے پہلے کھلایا اور بہت اچھا کھلایا۔ آقا، میں آپ کے مہربان ہاتھوں سے زہر تک کھا سکتا ہوں، تو یہ کڑوا خربوزہ کیا چیز ہے؟ یہ سن کر رئیس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ مجھے بھی یہ واقعہ سوچ کر رونا آ جاتا ہے کہ ہم ذرا سی تکلیف پر اللہ تعالیٰ سے شکوہ کر دیتے ہیں کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے۔ کبھی یہ نہیں سوچا کہ اس مالک کے ہزار ہاں نعمتیں استعمال کر رہے ہیں، ہوا، پانی، روشنی، پھل، غذا، اور ان کے علاوہ کتنی نعمتیں ہیں جو مسلسل استعمال کرتے ہیں، لیکن جب کبھی ذرا سی تکلیف آ جائے، مشقت آ جائے، بیماری آ جائے، کوئی محرومی آ جائے تو فوراً شکوہ کر دیتے ہیں کہ میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے۔ غیرت کا تقاضا تو یہی ہے نا کہ جس مالک کی اتنی نعمتیں استعمال کرتے ہیں، اس کی طرف سے آنے والی تھوڑی سی مصیبت میں بھی